बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि नए साल का आगाज भारतीय फौज की शानदार पिटाई से हो चुका है। वादी गुलवान में एक बार फिर भारतीय फौज की शदीद पिटाई और उसके बाद वीडियो जारी की गई। कितनी बड़ी तादाद में इंडियन फौजी जो है वो जख्मी हुए हैं, इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात। जबकि दूसरी जानिब भारतीय रियासत हिमाचल प्रदेश के अंदर धमाका हुआ है बड़ा खौफनाक, और उसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। इसके साथ ही नाज़रीन, पाकिस्तानी मिसाइलों की जानिब से जो तबाही फैलाई गई उसकी सैटेलाइट इमेजेस जो हैं वो सामने आ गई हैं। उसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे कि भारत के अंदर कितने बड़े लेवल के ऊपर तबाही मची। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है, मामलात बड़ी तेज़ी से बदल रहे हैं, लेकिन नहीं बदला तो हमारा हमसाया जो मुल्क है भारत वो नहीं बदला। क्योंकि भारत जो है वो नाज़रीन शरारतबाजी उसकी सरश्त के अंदर शामिल है। उनकी जो इंतहा पसंदाना हिंदुआना सोच है वो अब पूरी दुनिया के अंदर, अपने भारत के अंदर तो इम्प्लीमेंट उन्होंने की हुई है, लेकिन आसपास के ममालिक के अंदर भी उन्होंने अपनी जो बदमाशी है वो करने की कोशिश जारी रखी हुई है। नाज़रीन, चाइना और भारत के दरमियान लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर एक और नया फंडा बन गया है। वादी गलवान में नाज़रीन एक बार फिर गैर कानूनी तौर पे उन एरियाज, उन जो चेक पॉइंट्स है जहाँ पे ये पेट्रोलिंग करते हैं, उस पेट्रोलिंग एरिया में कन्फ्लिक्ट बना है। और एक बार फिर जो झील पेंगोंग है वहाँ पर यानी जो फिंगर 4 है उस एरिया के अंदर भारतीय फौज ने उन एरियाज में दाखिल होने की कोशिश की जो कि रिसेंटली चाइना ने अपने कब्जे में किए हैं। और जैसे ही उन एरियाज के अंदर गए इनको वार्निंग दी गई, लेकिन ये बात नहीं आए। शायद इन्होंने रिसेंटली जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की सलमान खान की मूवी देखी तो उससे इंस्पायर होकर जब ये उसके करीब गए तो उसके बाद उन्होंने वो फेंटा लगाया कि आप सोच नहीं सकते। और नाज़रीन, उसकी फुटेज भी जारी की, किस तरह से मार मार के भारतीय फौजियों को जो दरिया है उसके अंदर फेंक रहे थे और फिर उठा उठा के उनको बाहर फेंक रहे थे। तो एक बार फिर भारत जो है उसको मुंह की खानी पड़ी है। लेकिन भारत इस खबर को छुपाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये जो खबर है वो चीनी सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त वायरल हो चुकी है। तो ये चीज़ें नाज़रीन भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक बन रही हैं, क्योंकि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर चाइना ने बड़ी जदीद तरीन फोर्स जो है वो भी तैनात कर रखी है। अगर भारत ये समझता है कि वो वहाँ पे किसी वक्त भी मूव करके खामोशी के साथ कब्जा कर लेगा तो याद रखिए कि वहाँ पे जो सेंसस वाले और बड़े जदीद तरीन रोबोटिक सिपाही हैं वो सरहदों की निगरानी कर रहे हैं, 24/7 जो है वो उसको मॉनिटर कर रहे हैं और उसकी तमाम तरह इन्फॉर्मेशन कमांड सेंटर को दे रहे हैं। तो फौज जो है वो पीछे बैठी हुई है। वैसे तो ये अपने मशीनी फौजियों से भी इनकी दुर्गत बनवाना चाहें तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन उन्होंने अमली तौर पे खुद जो है भारतीय फौजियों की पिटाई की है। तो ये चीज़ें इस वक्त चल रही हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी खबर आ रही है और वो ये है कि न्यू ईयर के सेलिब्रेशन फंक्शन के ऊपर एक बड़ा हमला, इसे कहा जाए तो गलत नहीं होगा। तो ये नाज़रीन भारतीय रियासत जो है वहाँ पे हुआ है और वहाँ पे आंध्र प्रदेश के अंदर नाज़रीन इससे पहले भी अटैक हुआ है, यानी इससे पहले भी न्यू ईयर की जो पार्टीज है उनके ऊपर हमला हुआ है। लेकिन आज जो है ये बड़ा जो अटैक है, इसको अटैक कहें या फिर धमाके, क्योंकि अभी तक इसकी जो पीछे इस धमाकों की जो रीज़न है उसको डिस्क्लोज भारतीय पुलिस या फिर भारतीय मीडिया की जानिब से नहीं किया गया, लेकिन बताया ये जा रहा है कि बड़े खौफनाक धमाके हुए हैं। और इसके बाद वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन जो है, शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे, काफ़ी लोग ज़ख्मी भी हुए, कुछ की हलाकतें भी हुई हैं और इस बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता कि ये किस तरह से ये धमाके और अटैक्स किए गए हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि भारत इस वक्त कोशिश ये कर रहा है कि मुल्क के अंदर फास्ट फ्लैग ऑपरेशंस करे, क्योंकि अभी 20 और 21 जनवरी को ये पाकिस्तानी सरहद के करीब अपनी एयरफोर्स के ज़रिए जंगी मशक़ें करने जा रहा है और उसी को किसी फास्ट फ्लैग को ऑपरेशन जो है वो रीज़न बना के ये पाकिस्तान के साथ कुछ छेड़खानी करने की कोशिश कर सकते हैं। और नाज़रीन, इस वक्त भारत पूरी दुनिया के अंदर, जहाँ पे आपको पता है कि रुसवाई का तमगा गले में डाल के घूम रहा है ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद,
اب ایک بار پھر پاکستان نے ان کو آئینہ دکھایا، اور ناظرین آئینہ کیوں دکھانا پڑا؟ کیونکہ بھارتی ایئر چیف نے آج پھر بھڑکے ماری ہیں، جس میں انہوں نے کہا جی کہ ہم نے بڑی بے مثال کارروائیاں انجام دی۔ آپ پاکستان کے علاقوں کے اندر جب سویلین کے اوپر آپ نے حملے کیے اور سویلین لوگوں کی جانیں گئی، وہ شہید ہوئے، تو بھارتی ایئر فورس اسے اپنی بڑی کامیابی قرار دے رہی ہے، لیکن حقائق یہ ہے کہ پاکستان نے بری طرح سے بھارت کو ٹھوکا تھا، اور اب جو ہے وہ سیٹلائٹ امیجز جو ہیں وہ جاری کی گئی ہیں۔ یہ بیسیکلی پاکستان کے راکٹ سسٹم جو ہے فتح 1، اس کے ذریعے یہ ہٹ کیے جانے والے امبالہ ایئر بیس ہے، اور اس ایئر بیس کے اوپر ناظرین پاکستان نے بڑی تعداد میں بھارتی جو ان کے ایئر فورس ایسٹس ہیں، یعنی جنگی طیارے ہیں، ان کو نقصان بھی پہنچایا تھا، اور وہاں پہ ان کا جو S-400 ڈیفنس سسٹم ہے وہ بھی تباہ ہوا تھا۔ تو یہ بڑی غیر معمولی فوٹیجز ہیں جو اب وقت کے ساتھ ساتھ جاری کی جا رہی ہیں، لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کے جو ہائی آفیشلز ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان نے بھارت کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے اس کی کافی ٹائم سے پریکٹس جاری کر رکھی تھی، کہ پاکستان کے پائلٹس جو ہیں ان کو صرف جو رافیل طیارے کی کمزوریاں ہیں ان کو لوکیٹ کرنے اور ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ٹریننگ دی جا رہی تھی، کہ وہ صرف اس پہ فوکس کریں، ان کا کوئی کام نہیں ہوگا کہ جنگ شروع ہوتی ہے تو پاکستان نے ان کو ٹھوکنا کیسے۔ پاکستان نے 2 ٹارگٹ جو ہیں، ایک ایئر اسٹریٹجک ٹارگٹ تھا جس میں ان کے رافیل طیارے تھے، اور دوسرا جو ہے وہ گراؤنڈ کے اوپر اسٹریٹجک ٹارگٹ تھا، اور وہ تھا ناظرین S-400 ڈیفنس سسٹم۔ ناظرین کی S-400 ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ 600 کلومیٹر دور سے ٹارگٹ کو جو ہے وہ ڈیٹیکٹ کرتا ہے، اور 400 کلومیٹر سے اندر جو ہے وہ اپنے ٹارگٹ کو نہیں آنے دیتا۔ یہ جو ہے وہ جو 400 اس کو کہا جاتا ہے S-400، تو یہ جو 400 کلومیٹر ہے یہ اتنی دور اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کر دیتا ہے، اور ناظرین اس کی سپیڈ اتنی زیادہ ہوتی ہے جب یہ انٹرسیپٹر نکلتا ہے تو اس کی سپیڈ جو ہے وہ ماک 15 ہے وہ ہوتی ہے، یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ تقریباً آواز کی رفتار سے 15 گنا زیادہ تیز ہوتا ہے یہ میزائل جب یہ اپنے سامنے والے ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کے لیے آتا ہے۔ تو یوں سمجھ لیجئے کہ بہت جو عام طیارہ جو ہے وہ موو جب کر رہا ہے تو میکسیمم اس کی سپیڈ 1000 کلومیٹر پر آور ہوتی ہے، لیکن یہ آپ اندازہ لگائیں کہ 15,000 کلومیٹر کی فی گھنٹہ کی سپیڈ سے جو ہے وہ موو کرتا ہے، اور تہس نہس اپنے ٹارگٹ کو کر دیتے۔ تو پاکستان نے یہ تیاریاں کر رکھی تھی کہ کس طرح سے ان ٹارگٹس کو تباہ کرنا ہے، تو پاکستانی شاہینوں نے اپنے بہترین جو جنگی حکمت عملی ہے اس کے تحت ان کے دونوں ٹارگٹس ہیں ان کو تباہ کیا، جس میں S-400 بھی اور اس کے بعد ان کے ہوائی جہاز بھی، اور اسی وجہ سے شاید ناظرین بھارت اپنی عظیمت چھپانے کے لیے اپنے جو جو ان کے یوں سمجھ لیجئے کہ ڈپٹی ایئر چیف مارشل ہیں ان کو تیسری مرتبہ تبدیل کیا گیا ہے، اور ابھی جو نیا انہوں نے ایئر چیف ہے اس کو ڈیوٹیز دی ہیں، مئی کے بعد سے لے کر 3 ابھی تک چینج ہو چکے ہیں۔ یعنی بھارت جو ہے وہ اپنی ہزیمت کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن وہ چھپ نہیں پا رہی، تو وہ کیا کر رہا ہے، نئی تعیناتیاں کر رہا ہے تاکہ جو بھی معاملات ہیں ان کو وہ کسی طریقے سے ہضم کر سکے۔ لیکن پوری دنیا اس وقت بھارت کی اس جو آپریشن سندور کے بھونڈے دعوے ہیں اس پر ہنس رہی ہے، اور پاکستان نے تاریخ رقم کی، ایک بار پھر پاکستان نے وہ ایویڈنس سامنے رکھے ہیں کہ کس طرح سے بھارت کی امبالہ ایئر بیس کو پاکستان نے نشانہ بنایا اور کس طرح وہاں پہ ٹارگٹس کو تباہ کیا گیا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔